अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट आसिया खान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज अपने डेली कन्वर्सेशन में एक बहुत ही गंदी और घिनौनी खबर के साथ मैं हाजिर हुई हूँ। वो खबर कुछ इस तरह की है कि उसको शेयर करते हुए मुझे खुद शर्म आ रही है, लेकिन अब जो वीडियो का मकसद वो है कि मुझे आगाही देनी है, मुझे बताना है, मुझे शऊर दिलाना है लोगों को कि हमारे जो दीनी मदारिस हैं वो गंदगी का ढेर बन चुके हैं। उनके अंदर क्या कुछ ऐसा हो रहा है कि इंसानियत भी वहाँ पर शर्मा जाती है। कुछ इसी तरह का वाक़या एक खानेवाल के मदरसे में पेश आया। उसकी तफसीलात क्या हैं, उसमें जाने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। जी नाज़रीन, तफसीलात ऐसे हैं कि खानेवाल की जो तहसील है कबीरवाला, वहाँ पर एक मदरसा है, मस्जिद है रहमानिया, जो करमपुर के इलाके में है। वहाँ का ये केस है कि जो वहाँ के कारी साहब हैं, कारी साहब का नाम भी मैं ज़रूर शेयर करूँगी ताकि लोगों को पता लगे। जी, कारी हैं मतियुर रहमान व कारी अजीम, जो इमाम मस्जिद भी हैं और उस मस्जिद के इमाम हैं। और उन्होंने वहाँ पर जो केस सामने आया, जो ये FIR मेरे सामने है, उन्होंने एक बच्ची के साथ ज़्यादती की। ये सिर्फ एक बच्ची की FIR है जिसके मामू की मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज हुआ है, लेकिन इसके अलावा जो है वो कारी साहब तकरीबन 10 बच्चियों के साथ उनकी आबरू रेजी कर चुके हैं, उनके साथ ज़्यादती करते रहे कई महीनों से। इस बच्ची की जो तफसीलात हैं, जो मुकदमे का मतन है, वो मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाती हूँ। दरख्वास्त गुजार जो है मोहम्मद यासीन, जो लड़की के मामू हैं, उन्होंने ये FIR दर्ज करवाई कि मेरी भांजी मदरसा मस्जिद रहमानिया करमपुर में आलमा का कोर्स कर रही थी। जो छोटी 13 साल की थी, कम उम्र बच्ची थी, जो चंद दिन से ताख़ीर से घर वापस लौट रही थी। 24 जून को जब वो घर पे वापस टाइम पर ना आई तो हम लोग मदरसे में गए हैं। तो वहाँ से हमें जो कारी साहब का हुजरा था, वहाँ से बच्ची की रोने की आवाज़ आई। जब हम वहाँ पर गए हैं तो जो देखा वो मैं आपसे बयान नहीं कर सकती, जो इस FIR में लिखा हुआ है। खैर, जब पहुंचे तो उन्होंने हालत गैर में दोनों को देखा, उस बच्ची को भी और उन कारी साहब को भी। जो ऐनी शाहिदीन हैं, जो मामू थे घर वालों के, उनका कहना यह था कि कारी साहब फिर अपने कपड़े उठा के वहाँ से भाग गए। लेकिन वो भाग किस तरह गए ये एक अलग कहानी है कि उनको भागना नहीं चाहिए था, उनको वहीं पकड़ लेना चाहिए था। बच्ची से सारा पूछा तो उसने बताया कि कारी साहब जो हैं वो मेरे साथ कई महीनों से इस तरह मेरी आबरू रेजी कर रहे हैं और मुझे हुजरे में बुला लेते थे। आज भी छुट्टी के बाद उन्होंने मुझे हुजरे में बुलाया और इस तरह मेरे साथ वो गलत हरकतें कर रहे, बच्चियों को धमकाता था, डराता था। बच्चियाँ होती हैं ना, मासूम होती हैं, डर जाती हैं कि नहीं बताना घर में किसी को। तो उस बच्ची ने इतने अरसे तक बताया नहीं और FIR के मुताबिक यही है कि जो खबर है हमारे पास उसके मुताबिक यही है कि मुझे क्या मैं आपको बताऊं कि वो बच्ची हामला है। निहायत शर्म की बात है और अल्फाज नहीं होते पास हमें, हमारे पास खुद कि हम किस तरह उसको मुनासिब अल्फाज के अंदर हम शेयर करें। शर्मिंदा ही होते हैं कि हम क्या करें। खैर, वो जो कारी साहब हैं, फिर जो इलाके के लोग हैं, पूछ गछ की ये वो, तो बच्चियों से पूछा है तो वो सिर्फ इस एक बच्ची के साथ नहीं, तकरीबन 10 बच्चियों के साथ वो ये सब कुछ कई महीनों से करता रहा। ये तो 10 बच्चियाँ जो पता लग गई हैं, जो रिपोर्ट के मुताबिक है। लेकिन उसके अलावा उसने आज तक कितने घिनौने काम किए होंगे, कितना गंदा ये कारी है, कितना ये मदरसों के नाम जो बदनाम करते हैं, इस्लाम का नाम बदनाम करते हैं। ये कौन से कारी हैं, इनकी क्या तालीम है, इन्होंने क्या पढ़ा है, इनको कौन सा शऊर दिया है। ये कुरान पाक किया होता है, कुरान पाक को हाफिज होते हैं ये, जो हमें सीधी रास्ते पे चला रहे होते हैं। हम इनको अपना मुहाफिज समझते हैं कि ये हमें सीधे राह पे लगाएंगे, दीन के रास्ते पे लगाएंगे, हम अपने बच्चे इनके हवाले कर देते हैं। अब ये खबर नहीं है मेरे पास कि ये बच्ची क्यों इस कारी के पास जाती थी, कोई इसकी बीवी के पास जाती थी, बेटी के पास जाती थी, जहाँ पर इसने से अपनी हवस का निशाना बनाया है या और बच्चियों को बनाता रहता था। मुझे वालिदैन की भी समझ नहीं आती कि आप लोग क्यों बच्चियों को किसी गैर महरम के पास भेजते हैं, चाहे वो कारी हो, हाफिज हो, मौलवी हो, जो भी हो। हमें किसी पे भी एतबार नहीं करना चाहिए। और आप बच्चियों को वहाँ पर भेज के कई कई घंटों के लिए आप वहाँ पर भेज देते हो और पीछे देखते ही नहीं हो जाके कि उनके साथ हो क्या रहा है। तो इसमें जितना ये जो गंदे कारी हैं या जो कुछ भी है, मैं सबको नहीं कहती, होंगे कोई अच्छे, लेकिन जो मेरा है कि अमूमन ये केस जो है ना पाकिस्तान में इतने ज़्यादा हो चुके हैं, इतने ज़्यादा हो चुके हैं। ये कारी मदरसे के ना लड़कों को छोड़ते
ہیں, نہ لڑکیوں کو چھوڑتے ہیں. مطلب عجیب یہ گندے قسم کے ہو چکے ہیں. کتنے واقعات جو ہیں اس طرح کے رپورٹ ہوتے ہیں, کتنی خبریں ہم آئے روز دیکھتے ہیں. میرا والدین سے سوال ہے کہ ہم کیوں ان پہ اعتبار کرتے ہیں. آپ کس بہاف کے اوپر اپنی بچیاں جو ہوتی ہیں ان کے حوالے کر دیتے ہیں. مطلب بچیاں بھی چھوٹی ہوتی ہیں, ڈر جاتی ہیں. بھائی نہ ڈرو, کوئی اس طرح کی کوئی غلط حرکت کرتا ہے وہیں پہ 2 تھپڑ مارو, اونچا سا بولو, تو کسی کی دوبارہ کوئی جرت نہیں ہوتی. جو بہن بیٹیاں دیکھ رہی ہوتی ہیں میں ان سے بھی یہی کہوں گی کہ کہیں پہ آپ کو کوئی ہراس کرتا ہے, کوئی راستے میں, ٹرانسپورٹ میں, کوئی مدرسے میں, اسکول میں, یونیورسٹی میں, کتنے کیسز ہم یونیورسٹی کے دیکھتے ہیں کہ لیکچرار جو ہیں وہ ہراس کر رہے ہوتے, کیوں کر رہے ہوتے ہیں, کیوں آپ بلیک میل ہو رہی ہوتی ہیں, آپ کیوں نہیں ان کے منہ توڑتے, کیوں نہیں ان کو شیٹ اپ کال دیتی ہیں. آج کل تو بچے بہت تیز ہیں. جو ہمارے وقت ہے شاید ہم لوگ اتنے تیز نہیں تھے, لیکن آج کل کے جو بچے ہیں وہ بہت ذی شعور ہیں, ان کے اندر ہم سے زیادہ سمجھ ہے. لیکن کیوں وہ ان کو شیٹ اپ کال نہیں دیتے, کیوں نہیں ان کو ان کی باؤنڈریز ان کو بتاتے. اور غلطی ہماری بھی ہے کہ ہم جو ہے نا یہ دینی مدارس میں مت حفظ کروائیں بچوں کو, مت حفظ کروانے کے لیے ان کی زندگیاں داؤ پہ لگائیں, ان کی زندگیاں خراب کریں. اب یہ بچیاں جو ہیں ان کی سب کی زندگیاں خراب ہو چکی ہیں اس گندے کاری کی وجہ سے, جس کا نام آپ دیکھیں کہ مطیع الرحمان ہے, ولد محمد کا ولد کاری عظیم ہے. مطلب اس کا نام آپ چیک کریں, اس کی کرتوت آپ چیک کریں کہ کتنا گندا کاری ہے. یہ ابھی تک تو خیر وہ پولیس نے مقدمے کا اندراج تو کر لیا ہے, لیکن ابھی تک گرفتار نہیں ہوا, یہ بھاگا ہوا ہے. لیکن یہ کس طرح بھاگ گیا اتنے لوگوں کے اس میں موجودگی میں, سے اس کو بھاگنے نہیں دینا چاہیے تھا. وہیں پہ اس کو لتر مارنے چاہیے تھے اور وہیں پہ اس کا حساب کتاب برابر کرنا چاہیے تھا. مطلب اس طرح کسی کو بھی کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرے. اس کے بعد آپ بے شک قانون کے حوالے کر دیں, لیکن کم از کم تھوڑی بہت چھترول لازمی ایسے لوگوں کی کو پتہ لگے کہ آپ کر کیا رہے ہیں اور کب سے کر رہے ہیں. آپ کو کوئی شرم لحاظ نہیں ہے کہ آپ کس طرح بچیوں کے ساتھ اس طرح ان کا جنسی استحصال کر سکتے ہیں. کوئی شرم, کوئی لحاظ, کچھ بھی تو نہیں ہے. مطلب ہم ذہنی, اخلاقی, مذہبی, معاشرتی لحاظ سے اتنا پستی میں گر چکے ہیں کہ وہاں سے ہمارا باہر نکل کے آنا بہت مشکل ہے نا. ناظرین, یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہی ہے کہ اس کو سنیں, سمجھیں, اپنے ارد گرد کے بچوں پہ نظر رکھیں اور انہیں کسی بھی دینی مدارس میں مت بھیجیں. وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو, آپ کو جب تک اعتماد نہیں ہے, جب تک آپ کو صحیح آپ کی تسلی نہیں ہے, کسی ایسے گلی محلوں کے قاریوں کے پاس مت بھیجیں. اپنی بچیوں کو اگر آپ نے پڑھانا ہے تو گھر کے اندر کسی مولوی کا انتظام کریں, کسی عورت کی نگرانی میں, کسی بڑے کی نگرانی میں. مولوی کو بھی بچی کے پاس جب بٹھائیں یا جب کوئی بڑا وہاں پر موجود ہو, اپنی بچی کو جب آپ گھر کے اندر بھی پڑھاتے ہیں, کوئی مولوی آتا ہے تو کوئی ایسا بڑا ہو جو ان کے پاس بیٹھا رہے, ان پہ نظر رکھ سکے. پڑھانے آ رہے ہیں نا, تو وہ پڑھانے کے علاوہ اگر کوئی دوسری ایکٹیویٹی اس طرح کی کرتی ہیں. مدارس میں یہ بڑے شیر ہوتے ہیں, انہیں پتہ ہے ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ان کی حفاظت ہم نے خود کرنی ہے. ہم نے اپنے بچوں کو خود محفوظ کرنا ہے, دنیا نے نہیں کرنا, ان کاریوں نے نہیں کرنا, ان اسکول ٹیچرز نے نہیں کرنا. ہمارے بچے کہیں پہ بھی اب محفوظ نہیں ہیں. پاکستان اتنی گندی جگہ بن چکی ہے نا رہنے کے لیے کہ یہ آج کل رہنے کی جگہ ہے ہی نہیں. تو خدا را اپنے بچوں کا خود بھی خیال کریں. اور ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کو آگاہی ہو, اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ. ان کو بتائیں کہ ہمارے ملک کے اندر, ہمارے علاقوں میں, ہمارے شہروں میں یہ کیا حرکتیں ہو رہی ہیں, اور اس کے سدے باب کے لیے کوشش کریں. اپنے ارد گرد کے بچوں پہ نظر رکھیں, ان سے بات چیت کریں. گھر والوں سے بھی کہوں گی بچیوں سے بات چیت کریں, ان سے پوچھیں. اور سب سے پہلے تو چیز یہی ہے کہ اپنے بچوں کو گھر سے باہر نہ نکالیں. جو بھی آپ نے کرنا آپ گھر کے اندر کریں, قاری ارینج کریں, استاد ارینج کریں, دینی تعلیم ہو یا دوسری تعلیم ہو, آپ نے ان کو اپنے گھر کے اندر اپنے پاس اپنی نظروں کے سامنے ہی رکھنا ہے. امید ہے ناظرین آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. انشاءاللہ نئے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.